चलिए। कल कौन कौन जो है ऑनलाइन प्रोग्राम ज्वाइन हुए और किस किस ने जो है मतलब कारी एहसान मोहसिन को सुना सुना या नहीं सुना, कैसा प्रोग्राम रहा, थोड़ा जल्दी से मुख्तसर बताएं। क्या हमारे इन ग्रुप वालों में से किसी ने जो है कल का प्रोग्राम? माशाल्लाह। और किसी ने? जी। जी। माशाल्लाह, बहुत सारे लोगों ने। हाँ, बहुत अच्छा रहा। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। लिंक तो सबको भेजे थे। माशाल्लाह, काफी लोगों ने सुना है। अच्छी बात है। हम्म, ये बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं। आशिक रसूल हैं, मद्दाह रसूल हैं। और बहुत ही हमारी खुशखबरी कि हमारे इलाके में आए और काफी तादाद में लोग जमा हुए माशाल्लाह। चलिए। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग जो पढ़ रहे थे पेज नंबर 331। पेज नंबर 331 पर हम लोग जो थे, और वहीं से हमारा जो है मतलब ये। तो अब देखें कि यहाँ पर पेज नंबर 331, 331। अब यहाँ पर पिछले जैसे बताया गया आप लोगों को कैसे फाकों के हालात थे अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु। और इसी तरह मैंने आपको बताया था पेट पर पत्थर बांधने का क्या मतलब। क्या आपको समझ में आ गया था पेट पर पत्थर बांधना क्या मतलब अल्लाह के नबी वसल्लम के बारे में? क्या इससे पहले किसी को मालूम था कि पेट पर पत्थर बांधने का मतलब क्या होता है? जी। चले। अब यहाँ पर लास्ट में साद बिन अबी वक्कास का। वही तो बड़ा वाला समझे तो मतलब क्या है कि बड़ा वाला बांध कैसे सकते हैं? पहले भूख से निढाल हैं तो बड़ा वाला बांध ही नहीं सकते। सिर्फ ये जो है वो क्या हिकमतें थी और अल्लाह ताला ने कैसा इल्म अल्लाह के नबी को अता किया था। जी। चलें। अब यहाँ पर साद बिन अबी वक्कास ने भी बताया कि मैं पहला वो जो था जिसने सबसे पहले जो है दुश्मन के ऊपर दुश्मन का पहला खून गिराने वाला, बहाने वाला, और जो है पहला तीर फेंकने वाला। लेकिन हमारी हालत कैसी थी आपने बता दिया कि कीकर के फलियां खाया करते थे, और जो है दरख्तों के पत्ते खाया करते थे। और जो है हम लोग जब कज़ाए हाजत के लिए या मतलब हम लोग जरूरत पूरी करने के लिए जाते, तो हमारा जो है हमारी इजाबत यानी जो हमारा पाखाना जो निकलता वो कैसे मेंगनियों की तरह। जी। अब इसके बाद देखें तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक जमाना था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर और हुजरे के दरमियान फाके की शिद्दत से मैं बेहोश हो जाता। लोग मुझे, मेरे गर्दन को जो है वो खुंदलते, ये समझ कर के मुझे बीमारी लायक है या मैं दीवाना हूं या मिर्गी की बीमारी लायक है। इस तरह लोग मुझे समझ कर जो है मेरे मैंने दिमाग में एग्जाम ही है, प्यारे आका की सीरत मालूम करना नहीं है आपके। मैंने आपको बता दिया प्यारे आका की सीरत को सिर्फ जो है
وہ اپنا حق سمجھ کر، پیارے آقا کا جو ہم پر حق ہے وہ سمجھ کر ہم پڑھتے رہیں، یاد کرتے رہیں، تو ہر ایک بات یاد کریں. جب ایگزام میں آ گیا تو اس کو بھی لکھ دیں، ہے نا. ایگزام کی نیت نہ کریں، سیرت کی نیت رکھیں، سیرت پڑھنے کی، سمجھنے کی، پھر ایگزام میں آیا تو اس کو یاد رکھ کے لکھ لیں. جی. اب یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ مجھے مرگی کی بیماری یا جنون کی بیماری سمجھ کر لوگ میرے گردن پر پیر رکھ کر گزر جاتے، کیونکہ یہ علاج تھا. یہ علاج تھا مرگی کا یا جنون کی بیماری کا، کہ گردن پر جو ہے پیر رکھنا. تو لوگ میرے جو ہے وہ، نہ مجھے مرگی لائق تھی نہ جنون، مجھے جو ہے وہ میں پاکی کی وجہ سے بے ہوش گر جاتا تھا. جی. اب اسی طرح جو ہے یہاں پر آگے اور ایک واقعہ بیان کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ایک مرتبہ ایک آیت کے کو جو ہے اس کا مذاکرہ کرتے ہوئے میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ چلا، راستے میں بے ہوش ہو کر گر گیا. یہ گرنا بھی میرے فاقے کی وجہ سے تھا. اب یہاں پر نیچے جو ہے، نیچے کے پیراگراف میں کچھ خاص چیزیں یہاں پر بتائی گئی ہیں. ان سب کا سسٹم، نظام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت المال کے ذریعے کر رہے تھے. بیت المال کیا ہے؟ یہ مسلمانوں کا ایک فنڈ سسٹم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کو متعارف کرایا. اور یہ ہونا چاہیے ہر ایک، مطلب یہ بولنے کا وقت نہیں ہے، ورنہ اللہ کا احسان ہے کہ ہم لوگ اگر اس کے بارے میں اپنے اپنے خاص کچھ دوستوں میں، اپنے اپنے کچھ سہیلیوں میں، یا اپنے اپنے جو ہے محلے میں کچھ اس طرح کا سسٹم بنا لیں تو بہت اچھا ہوگا دوسروں کی مدد کرنے کے لیے. فاقہ مینس بھوک، بھوکا رہنا، بھوکا. جی. تو اس طرح کا جو ہے نظام ہر ایک جگہ ہونا چاہیے تاکہ ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے. اب یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیت المال کے ذریعے کیا کرتے تھے؟ لوگوں کی ضرورت کا انتظام کرتے تھے. لیکن بیت المال میں اتنا مال نہیں ہوتا تھا کہ سب کی ضرورت پوری کی جا سکے، کیونکہ بیت المال میں آنے والا فنڈ وہ جو تھا انصار صحابہ کا، پھر وہ مہاجر صحابہ جن کا کچھ مطلب اچھا نظام تھا تو ان کے طرف سے. لیکن یہ سب ملا کر بھی ناکافی تھا، کیونکہ یہاں پر جہاں پر ضرورت خرچ کرنا تھا اس میں ایک تو مہمان مہاجرین تھے، مہاجرین یعنی ہجرت کر کے پورے مکہ سے آنے والے وہ لوگ تھے. دوسرا اصحاب صفہ تھے. تیسرا جو ہے آنے والے مہمان تھے. اور چوتھا جو ہے دیہات کے لوگ آتے تھے، بدوی جن کو کہتے ہیں، تو یہ لوگ بھی آتے تھے. اور اسی طرح سوال کرنے کے لیے کوئی سائل آتے تھے. اب ان سب کو جو ہے مطلب کیا کرتے ان کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ انتظام بیت المال میں ہوتا تو دیتے، ورنہ قرضہ لے کر ان کی ضرورت پوری ہوتی. اب قرضہ لیا تو کس سے قرضہ لیا جائے؟ مسلمان تو اتنے بڑے سرمایہ دار نہیں تھے کہ ان سے قرضہ لیا جائے، تو یہودیوں سے قرضہ لینا پڑتا. یہودی اس قرضے کو جو ہے وہ بس یہ کہ مطلب ان کو جو ہے سود نفع مل رہا ہے اس لیے نہیں دے دیتے، بلکہ جو ہے وہ اس لیے دیتے کہ ان کے اوپر جو ہے مسلمانوں کے اوپر ہم لوگوں کو اچھا سا مطلب ان کو دبانے کا موقع مل جائے گا، ان کو اپنے قابو میں رکھنے کا موقع مل جائے گا. یہ فائدہ اٹھانے کے لیے قرضہ دے دیتے تھے. پیج نمبر 332، پیج نمبر 332، 332، منور موت یارڈ. جی. سلاسمیہ. چلیں. پتھر میں نے بتایا اس دن، پتھر ایسا کہ چھوٹا سا پتھر، وہاں کے عرب کا جو مطلب ہوتا ہے اس میں ایک خاصیت یہ ہوتی تھی، پتھر چھوٹا سا پتھر لے کر اس کو جو ہے اپنے پیٹ کے اوپر باندھتے تھے. اور وہ چھوٹا سا پتھر ہوتا تھا، بالکل جیسے سمجھو 5 انچ 6 انچ کا یا 10 انچ کا، مطلب 5 انچ 7 انچ کا اتنا پتھر ہوتا تھا، زیادہ بڑا نہیں ہوتا تھا. وہ پتھر کو جو ہے رسی میں باندھ کر اپنے پیٹ پر باندھتے تھے. اور ظاہر سی بات ہے روزے کی حالت میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ روزے میں جب روزہ ہوتے ہیں رکھتے ہیں تو کبھی کبھار پیٹ میں جلن بہت خطرناک ہوتی ہے، وہ بھوک کی شدت کی وجہ سے ہوتی ہے. تو اب اس کے لیے کیا کرتے کہ پتھر جو ہے پیٹ پر باندھ دیتے، وہ پتھر معدے کی گرمی کو چوس لیتا، جس کی وجہ سے تکلیف کم ہوتی، تکلیف کم ہوتی. اس لیے پتھر اس کو باندھا جاتا تھا پیٹ پر. تو صحابہ ایک ایک پتھر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو پتھر. تو بتائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی بھوک کی وجہ سے. جی. اب یہاں پر جو ہے یہ لوگ جو دیتے تھے وہ کس وجہ سے دیتے تھے؟ کہ مسلمانوں کو اپنے قابو میں رکھے. اور دوسری بات، جب ادائی کا موقع آتا تھا یعنی وصول کرنے کا، تو اس وقت بہت زیادہ پریشان کر کر، بہت زیادہ تانے دے کر اور ذلتی کے ساتھ جو ہے وصول کرتے تھے.
अब इसी तरह मुशरिकीन का हाल भी यही था, लेकिन कुर्बान जाए सहाबा पर, फराख दिलाना यानी खुश, यानी बिल्कुल जो है दिल के उस्साद के साथ, दिल के कुशादगी के साथ, सखावत के साथ, फराख दिल। जी। इनफरादी मानी तन्हा, और ये जो है फराख दिली यानी बिल्कुल दिल के कुशादगी या दिल के बड़े दिल के साथ। जी। अब यहाँ पर जो है इतने हालात के बावजूद भी ये पूरे के पूरे इस तरह अपने जो है बिल्कुल सब्र के साथ, और बिल्कुल जर्रा बराबर भी परवाह किए बगैर, और जर्रा बराबर भी जो है इस्लाम के सिपाही में कोई तसलसल नहीं आया। ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान था, और इनके ईमान के ऊपर जमने का एक खास जो है मतलब, जो ईमान इतना मजबूत था जिसकी वजह से कदम नहीं डगमगा रहे थे। अब यहाँ पर नीचे के पैराग्राफ में यहाँ पर दिया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन इंसानियत, ये मोहसिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लकब है, इंसान पर एहसान करने वाले। मफलूकुल हाल, यानी ये जो है बुरा हाल होने के बावजूद भी, बुरा हाल होने के बावजूद भी मफलूकुल हाल, खस्ता हाल, खस्ता हाल कहते हैं उसको। खस्ता हाल यानी बिल्कुल गरीबी और बिल्कुल हालात से दो चार। हम्म, मफलूकुल हाल। अब यहाँ पर जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी जो है वो यहाँ पर खास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास जो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को माल के ऊपर यानी बैतुल माल पर उनको निगरान मुकर्रर कर रखा था। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा था कि आप जो है बिल्कुल जर्रा बराबर भी हाथ अपना तंग ना करें, खूब खर्चा करते रहें। और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसी पर कारबंद थे, यानी इसी पर बराबर अमल करते थे। हाँ। और एक मर्तबा जो है तकरीबन 90,000 रुपए कहीं से आए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु 90,000 दिरहम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन तकसीम करा दिए। तकसीम कराने के बाद एक और एक हब्बा भी नहीं बचा, यानी एक दाना भी नहीं बचा, सबका सब जो है दे दिए। उसके बाद एक साहिब आए, आने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कुछ है, तो कुछ नहीं था। अल्लाह के नबी ने फरमाया, कहा कि कर्जा लेकर इनको जो है वो अदा कर दो। और एक अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की उनका बयान है, फरमाते हैं एक मर्तबा बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खजूर का ढेर लगाया, खजूर का ढेर। हब्बा मैंने बता दिया दाना, एक दाना भी नहीं था, यानी एक पैसा भी नहीं, जिसको बोलते ना, एक पैसा भी नहीं। हम पैसा बोलते हैं तो अरब में उसे हब्बा बोलते हैं, वाहिद हब्बा, इसनैन हब्बा। जी। तो अब एक भी पैसा नहीं था। तो यहाँ पर हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है, बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है एक खजूर का एक बड़ा ढेर इनके सामने है। और उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा है कि क्या है। तो बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, नादीदा हालात, यानी अचानक कैसे हालात आ जाते हैं, उसकी वजह से जो है इंतजाम करके रखा है। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, देखें कितना मतलब, क्या तुम बेफिक्र हो गए हो, कल कयामत किन कहें इस माल को यूं रोक कर रखने की वजह से कहीं जो है जहन्नम का धुआं तुम तक ना पहुंच जाए, जो है तुम तक कहीं जो है जहन्नम का धुआं तुम तक ना पहुंच जाए। और कहा खर्चा करो, खर्चा करो। और फिर कहा कि देखो तख्ते इख्तिदार के मालिक, यानी जबरदस्त कुदरत वाले मालिक के बारे में कभी भी बदगुमानी ना करें, उनसे कोई अंदेशा ना रखें। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम थी। फिर उसके बाद कहते हैं अब बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु खुद एक मुशरिक आया और आकर कहने लगा कि आपको जब भी जरूरत पड़े मुझसे कर्जा लिया करें। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे कर्जा लिया, अभी वक्त भी पूरा नहीं हुआ था। उसी से पहले आकर हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो वजू करके आ रहे थे। तो फौरन वो आकर जो है वो मुशरिक जो महाजन था, यानी मैं बताया कि महाजन उसको कहते हैं जो सूद पर लेन देन करते हैं, बड़े जो है व्यापारी, बड़े व्यापारी। तो ये जो है आकर कुछ साथियों को लाकर बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये लकब से पुकारा, वो हबशी, वो हबशी। ऐसा नहीं है, माल जमा करके ऐसा रखने से नहीं, वाफिर माल यानी माल का अक्सर हिस्सा, माल का जो है वो अक्सर वाफिर वाफिर माल का अक्सर हिस्सा। जी। मुस्तकबिल, मुस्तकबिल यानी फ्यूचर, आगे का, आगे का। माल जमा करके रखने से ऐसा नहीं है। अब देखें कि एक मैं एक बात बताऊं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि तुम मेरे उम्मत के गनी हो, तुम मेरे उम्मत के गनी हो। लेकिन जन्नत में तो देखा गया
کہ آپ گھٹنوں کے بل گھسیٹ کر جنت میں جا رہے ہیں، جنت میں جا رہے ہیں. اتنا سننا تھا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ کے نبی میں جا کر تو پورا کا پورا مال میں صدقہ کر دوں گا، میں پورا خرچ کر دوں گا. فوراً جبرائیل امین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہی لے کر آئے. کتاب میں نہیں ہے، کسی نے پوچھا تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، کہا کہ عبد الرحمن سے کہہ دو پورا خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور کر لیا کریں کہ مہمان نوازی خوب کیا کریں، مہمان نوازی خوب کیا کریں. پیج نمبر 332. اور دوسری بات، جب بھی کوئی تقاضا آئے دینی تو خوب وہاں پر جو ہے سائل کا سوال یا کوئی تقاضا لے کر آئے تو اسے پورا کرے. غریبوں کی مدد کیا کریں. مال کو جمع کرنا برا نہیں ہے، مال جمع کر کے رکھ سکتے ہیں، مال کو جمع کر کے رکھنا کوئی بری بات نہیں ہے، البتہ اس کا حق ادا کرنا ہے. مال کا حق ادا کیا کرنا ہے کہ صدقہ نکالنا، زکوٰۃ دینا، ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرنا. مال اکڑ کے طور پر جمع کر کے نہیں رکھنا. یہ کئی ساری چیزیں ہیں، انشاءاللہ پھر کبھی اس کو بتا دیا جائے گا. جی اب یہاں پر دیکھیں کہ حت خود جو واقعہ بیان کرتے ہیں کہ مشرک آیا اور آ کر کہنے لگا کہ اس میں جو ہے آپ جو ہے خاص کر وہ مشرک کہنے لگا کہ آپ کیوں ادھر ادھر مانگتے ہیں، میرے پاس سے لے لو. اور پھر جب وقت مقررہ سے پہلے آ کر تقاضا کرنے لگا کہ مال، وہ حبشی جو ہے جلدی سے مال دینا، اگر نہیں دیے اتنے وقت کے اندر تو پھر سے غلام بنایا جائے گا، جیسے کہ پہلے تو غلام تھا. اس طرح کے سختی کے الفاظ. اب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ شریف مزاج کیا، بتاؤ ایک شریف آدمی پر جب ایسے الفاظ سنتے ہیں تو کتنی تکلیف ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عشاء کے بعد گئے اور جا کر کہ اللہ کے نبی، وہ فلانا جو قرض مانگنے والا، جو قرض خواہ ہے، یعنی قرض جو جس نے آپ کو قرض دیا تھا، وہ قرض کے بارے میں اصرار کر رہا ہے، مانگ رہا ہے، ہمارے پاس تو کچھ نہیں ہے، میں کہیں جا کر روپوش ہو جاتا ہوں، یعنی چھپ جاتا ہوں جب تک کہ مال کا انتظام نہ ہو جائے. یہ کہہ کر بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشاء کی نماز کے بعد چلے گئے. صبح کے پہلے پہلے جب وہ اپنے کام کے لیے نکلنے والے تھے بلال حبشی، یعنی چھپنے کے لیے، اللہ کے نبی نے فوراً بلوا بھیجا. کہا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری جو ہے کام پورا کر دیا. کہا کہ فدق کے حاکم نے جو ہے 3 اونٹنیاں بھر کر مال بھیجا ہے، آپ اپنا قرض ادا کر دو اور بقیہ پورا کا پورا غریبوں میں تقسیم کر دو. یہ دیکھیں اللہ کی مدد کیسی آتی تھی ان کے ساتھ. پھر اس کے بعد دیکھیں کہ اور ایک صحابی ہے، ان کا نام ابو حضرت اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ جو ہے ایک یہودی کے مقروض تھے، یعنی ایک یہودی سے قرضہ لیا تھا آپ نے، اور یہ ان کے پاس اتنا بھی نہیں تھا اپنے کپڑے کے علاوہ کہ ان کو کچھ دیں. تو یہ بار بار اصرار کر رہا تھا کہ میرا قرض، میرا قرض. تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس اس وقت نہیں ہے، مہلت بھی، لیکن اس نے نہیں مانا. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ یہودی پکڑ کر ابو حضرت اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر گیا. اللہ کے نبی نے کہا کہ کسی نہ کسی طرح ان کا قرض ادا کر دو. تو انہوں نے جواب دیا میرے پاس اس وقت کچھ نہیں ہے. کہا کہ غزوہ خیبر میں ہو سکتا ہے، غزوہ خیبر جو خیبر کا جو غزوہ ہوا تھا تو اس وقت ہو سکتا ہے کچھ ہو جائے تو میں دے دوں. اللہ کے نبی نے پھر فرمایا، کہا کہ کچھ دینے میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید سے کہا کہ کچھ نہ کچھ کر کر اس کا پہلے قرض ادا کر دو. کہتے ہیں کہ بات چل رہی تھی، اس نے کیا کیا کہ آپ کا جو پیجامہ تھا وہ کھینچ کر لے کر گیا. کتنی مطلب جو ہے گھٹیا حرکت ہے. فوراً ابو حضرت اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا امامہ نکال کر جو ہے نیچے لنگی بنا لی. یہ اس طرح کے جو ہے گھٹیا اور جو ہے اس طرح کے جو ہے گھٹیا مزاج کے لوگ تھے جو اس طرح کی تکلیف دیتے تھے. آگے دیکھیں اور پیج نمبر 334. 334 اس میں جو ہے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوشحال تھے اور اچھے خاصے جو ہے، لیکن کبھی کبھار حالات اور وقت کے اعتبار سے قرضہ لینا پڑتا تھا. تو انہوں نے بھی ایک یہودی مہاجن سے وقتاً فوقتاً قرضہ لیتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ کھجور کے جو باغات میں سے جو آنا تھا وہ اتنا نہیں آیا کہ قرضہ دے سکیں. تو آپ جو ہے وہ اس کو معذرت کی، کہا کہ اس وقت جو میرے پاس نہیں ہے، آئندہ سال. پھر آئندہ سال بھی ایسا ہوا کہ کھجور اچھے نہیں آئے، کھجور اچھے نہیں آئے. تو جی پیج نمبر 334. 334 اس وقت جو ہے فوراً عبداللہ ابن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اس کو کہنے لگے، کہا کہ آئندہ سال. پھر آئندہ سال بھی جو ہے وہ کچھ یہ نہیں آیا، یعنی جس طرح پھل آنے تھے وہ نہیں آئے. نہ آنے کی وجہ سے جو ہے وہ اور پریشان کرنے لگا.
फिर तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए। अल्लाह के नबी ने कुछ साथियों को लेकर जाकर उस यहूदी को समझाया, उसने कहा, माना नहीं, वो जिद्दी था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इधर उधर घूमकर फिर गए, फिर समझाया, फिर नहीं माना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, कुछ आराम किए, फिर आए, फिर आकर समझाए, फिर भी वो मानने को तैयार नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जो खजूरों के जो है बाग का झुंड था, उसमें जाकर खड़े हुए, और जो है फिर उसके बाद फरमाया कि खजूरें तोड़ो। तो फिर खजूरें तोड़ना शुरू कर दी। तो इतनी खजूरें आई कि उतनी सोचा भी नहीं जा सकता था कि उतने सारी खजूरें आई। जी। फिर उसके बाद जो है वो उसका कर्जा भी अदा गया, और फिर काफी जो है खजूरें बच गई। अल्लाह के नबी वसल्लम का मौजिजा कहें, अल्लाह के नबी वसल्लम की बरकतें कहें, कि जाकर खड़े होती ही। अब बताओ, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी बाबरकत जात है, आपकी सुन्नतों में कितनी बरकत होगी, आपके अमाल में कितनी बरकत होगी, आपके सिफात में कितनी बरकत होगी, अगर हम भी अपने जिंदगियों में लाएंगे तो जाहिर सी बात है कि न पसीजा, यानी उसको जो है, यानी वो शर्मिंदा भी नहीं हुआ, उसका दिल नरम नहीं हुआ। पसीजा नहीं, यानी उसका दिल नरम नहीं हुआ, उसका दिल नरम नहीं हुआ, पसीजा न पसीजा, उसका दिल नरम नहीं हुआ, इतना बोलने के बावजूद भी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुद एक वाकया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक जिरा, जिरा जो जंग में इस्तेमाल करते हैं, वो यहूदी के पास गिरवी रखी थी, लेकिन आखिर तक उसको फक न कराने की जो है, फक यानी उसको छुड़ाने की जो है, वो इतना माल नहीं जमा हो सका कि उसको छुड़ा सके। बताओ कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाल होगा। फिर एक मरतबा यहाँ पर जो है एक खुद एक देहाती अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक देहाती से, बदवी यानी देहाती, देहाती से कर्जा लिया था। वो आकर जो है बहुत ज्यादा सख्ती, और बहुत ज्यादा जो है सख्ती का मुजाहरा करने लगा, निहायत तुंदी से गुफ्तगू की, यानी बहुत सख्ती से। और उसको जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबा ने समझाया, कहा कि देख तू अच्छे अंदाज में मांग। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे, मैं ये जो है एक लंबा एक ये है, इसमें मैं इंशाल्लाह कल आपको इसके बारे में बताता हूँ। ठीक है, जो भी पूछ रहे हैं सूद के बारे में, मैं इंशाल्लाह कल बताता हूँ कि क्या तरतीब थी उसकी। ठीक है, चले आगे। अब यहाँ पर जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहबा से कहने लगा, कहा कि उसको मत आप कुछ मत कहो, मुझे कहो कि आप इनके देने में जो है जल्दी करें। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या अखलाक थे, क्योंकि उसका हक है, वो मांग रहा है। फिर इसका हिसाब बेबाक करने का हुक्म दिया, और उसके जो कुछ था वो जो है ज्यादा दिलवाया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है कुछ देना था वो देकर फिर ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देने के लिए कहा। मैंने अभी बताया सख्ती, इसका माना है, जी, तुंदी का मानी सख्ती, निहायत। जी। यहूद देखो पेज नंबर 335, 335। यहाँ पर जो है जैद बिन साना रजी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम कबूल किए। ये बात का, ये इनका वाकया, इस्लाम लाने से पहले एक यहूदी आलिम थे, यहूदी आलिम। ये अपना वाकया बयान करते हैं। ये खुद अल्लाह के नबी सल्लम के जो है वो हक की तलाश में थे, और ये चाहते थे कि अल्लाह के नबी सल्लम के जो जो मैंने अलामतें मैंने देखी है, वो सब अलामतें मैंने आपका मोहर नबूवत का मोहर मोहर नबूवत भी देख लिया, जो अल्लाह के नबी सल्लम के पीठ के ऊपर था, मैंने उसको भी देखा है। और फिर उसके अलावा जो कुछ था मैंने वो सब देख लिया, लेकिन एक चीज मुझे मालूम करना है, वो अभी तक मालूम नहीं हुई। वो मालूम करने के दर पर थे अल्लाह के नबी सल्लम। तो उस वक्त जो है ये जैद बिन साना कहते हैं कि एक देहाती जो है अल्लाह के नबी, बदवी यानी एक देहाती अल्लाह के नबी सल्लम के पास आकर कहने लगा, अल्लाह के नबी, हमारे इलाके में बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया, और मैंने उनको कहा था कि जब इस्लाम कबूल करेंगे अल्लाह ताला आपको खूब रोजी देगा, और बदकिस्मती से उसी साल जो है घात पड़ गया। अब मुझे खदशा है, मुझे खदशा है, कहीं ऐसा ना हो, मुझे खदशा है ना, मुझे अंदेशा है, कहीं ऐसा ना हो कि लोग पूरे के पूरे जो फिर से 335 कहीं जो है मतलब इस्लाम से फिर न जाए। तो उस वक्त जो है तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ मुस्तफसराना यानी निगाह से, यानी ये पूछने के अंदाज में निगाह किया, मुस्तफसराना यानी पूछने के अंदाज में उन्होंने अर्ज किया कि मेरे पास इस वक्त फिलहाल कुछ भी नहीं है। तो जैद बिन साना ने पेशकश की कि मुझसे जो है आप 80 मिसकाल सोना ले ले, मिसकाल एक वजन है सोने का, फिर उसके बाद उसके बदले में वक्त मुकर्रर पर मुझे खजूर दे दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अच्छी बात है। और फिर उससे सुना लिया और लेकर उस देहाती को दे दिया। अब ये देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिजाज मदद करने का, ताउन करने का किस तरह है।
آج کئی سارے لوگ ہمارے پاس تقاضے لے کر آتے ہیں، لیکن ہم لوگ جو ہے کسی کی ضرورت کو پورا نہیں کرتے، یا تو ہم ان کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے، یا تو پھر ہم لوگ جو ہے سوچتے ہیں کہ اگر ہم دیں گے تو ہمارا مال جو ہے ختم ہو جائے گا۔ خاص کر کچھ نہ کچھ ترتیب ہم لوگوں کو بنانے کی ضرورت ہے۔ یہاں تک حدیث پاک میں آتا ہے، حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ جو ہے اس کے بارے میں، خاص کر دو فرشتے رات میں ندا لگاتے ہیں، دعا کرتے ہیں، جو خرچ کرنے والے کو اللہ خوب دے اور روکے رکھنے والے کے مال کو ہلاک کر۔ تو ہم لوگوں کے سامنے کئی ساری چیزیں ہیں، لیکن ہمارا جو ہے خرچ کرنے کا مزاج نہیں بنتا ہے، خرچ کرنے کا مزاج نہیں بنتا ہے، اس لیے خاص کر خرچ کرنے کا مزاج بنانے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر جو ہے ایک چیز خاص کر یہاں پر جیسے زید بن سعدہ نے کہا تو فوراً سونا انہوں نے دے دیا۔ پھر اس کے بعد وقت مقررہ سے پہلے ہی آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیوار کے سائے میں تھے، ایک کسی جو ہے اپنے ساتھیوں میں سے کسی کی جو ہے ایک جنازے کی نماز پڑھ کر فارغ ہو کر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دیوار کے پاس کھڑے تھے۔ یہ تشریف لا کر جو ہے یہ آئے اور آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چادر اور آپ کا جو یعنی پکڑا اس کو اس طرح کرتے کو کہ زور سے جو ہے کھینچا، یعنی سختی کے ساتھ۔ پھر اس کے بعد کہا میرا قرض ادا کرو، خدا کی قسم اور تم سب عبد المطلب کی اولاد ایسی ہو، ایسے الفاظ استعمال کیے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا۔ انہوں نے غصے سے جو ہے زید بن ثانہ کو دیکھا، زید بن ثانہ کو دیکھا اور پھر اس کے بعد کہا کہ حضور خدا کی قسم مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اندیشہ نہ ہوتا تو تیری گردن اڑا دیتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو سمجھایا کہ ایسے موقع پر چاہیے کہ تم جو ہے مجھے یہ کہتے کہ اچھے انداز میں ان کا جلدی سے قرض ادا کرو، اور ان کو کہتے کہ آپ ذرا صبر کرو، لیکن آپ یہ سختی کر رہے ہو، اچھا نہیں کیا آپ نے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جا کر جو ہے ان کا حساب چکاؤ اور جو ہے بدلے میں 20 سا زیادہ کھجور دو۔ کتنے؟ 20 سا زیادہ کھجور دو۔ آپ اندازہ لگائیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ 20 سا پھر زیادہ کیوں؟ تو کہا کہ تم نے جو غصہ کیا، زیادتی کی، اس کی وجہ سے جو ہے یہ 20 سا زیادہ دینا ہے آپ کو۔ جی، نہ دہندہ، یہاں پر جو ہے یہ نہ دینے والے، نہ دہندہ نہ دینے والے، یعنی اس نے جو ہے وہ تانا دیا حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ۔ پھر اس کے بعد جو ہے زید بن ثانہ جو ہے ان کو معلوم تھا یہ صرف اللہ کے نبی کو آزمانے کے لیے، آپ کی نبوت کی صفات کو دیکھنے کے لیے آئے تھے۔ جیسے ہی اللہ کے نبی نے کہا تو زید بن ثانہ نے کہا عمر میں آپ کو گواہ بناتا ہوں اور میں نے اسلام قبول کر لیا، تو یہ جو ہے اسلام میں داخل ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا، کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سنا تھا، مہر کے بارے میں وہ میں نے دیکھ لیا۔ میں نے سنا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے تو آپ اس کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرتے ہیں، اور میں نے سنا تھا کہ آپ کے ساتھ کوئی جو ہے وہ غصے کا معاملہ کرتا ہے تو آپ اس کے ساتھ بھی۔ تو صرف صفات دیکھنا تھا مجھے، کہا کہ مجھے جو ہے پھر اس کے بعد روایتوں میں آتا ہے کہ خود انہوں نے اپنا آدھا مال جو ہے وہ ملت اسلامیہ کے لیے، یعنی اسلام اور مسلمانوں کے لیے آدھا مال انہوں نے صدقہ کر دیا۔ اب یہ جو تھے یہ بھی یہودی مہاجنوں کے سب سے بالکل الگ تھے، مالدار تھے، لیکن یہ ایسے نہیں تھے۔ اب یہاں پر دیکھیں کہ اس سے اندازہ لگتا ہے کہ اسی مشکل کو جو ہے بھانپ کر یہ تکلیف دینے کا ایک مزاج پورے مہاجنوں نے بنا لیا تھا۔ جی، اب نیچے کا جو پیراگراف ہے اس میں ہم لوگوں کو دو تین باتیں بس سمجھنا ہے۔ وہ یہ ہے کہ ایک تو سب سے پہلے یہاں پر جو ہے مشرکین نے ایک طرف ایک سسٹم بنا دیا تھا مہاجنی کا، یعنی پیسے قرضے سے جو ہے دینا، اور دوسری طرف یہ انہوں نے یہ اس مہم میں مصروف تھے کہ کسی نہ کسی طرح جو ہے لوگوں کو اللہ کے راستے میں خرچہ کرنے سے روکا جائے، اللہ کے راستے میں خرچے کرنے سے روکا جائے، اور پھر اس کے بعد یہ ترغیبیں دیتے۔ اور یہ معاملہ ان کا یہاں سے نکل کر پیج نمبر 336، معاملہ ان کا یہاں سے نکل کر یہود سے منافقین تک پہنچ گیا، اور یہ لوگ بھی اس طرح کرنے لگے اور پورا کا پورا جو ہے فضا کو خراب کرنے لگے۔ اور دوسری طرف جو ہے مل مل کر کہتے ہیں لوگوں کو کہ اپنا مال کیوں غارت کر رہے ہو، مکہ کے چند کالوں پر کھلا پھلا کر تم جو ہے کیا تم کو حاصل ہوگا؟ اپنے بچوں کی خدمت کرو، کاروبار چلاؤ،
आखिर माल का ये क्या अहमकाना मसरफ है, यानी इस्तेमाल करने की क्या जगह तुमने ढूंढ रखा है। और ये इसको तेजी से कुरान पाक ने उसका नक्शा नक्शा खींचा है। वया मुहिम, यानी किसी एक ऐसे मिशन को छेड़ना, किसी ऐसे काम में लगना। जी, मुहिम छेड़ दी, यानी उन्होंने किसी ऐसे काम को छेड़ा और किसी एक ऐसी हरकत को उन्होंने छेड़ा जिसमें मसरूफ है। ये मुहिम जो आता है किसी काम का प्लानिंग, इरादा करना। जी। अब यहाँ पर देखें कि इसका अब यहाँ पर ये निजाम जब इन्होंने ऐसा बनाया माहौल, तो कुरान पाक की आयत में उनको क्या कहा गया, वयअमुरून अन्नास, वो लोगों को हुक्म देते हैं बुखल का, कंजूसी का। और इनमें जो नाम जो आए हैं बुखल के जो मुअल्लिमीन थे, यानी जो बुखल सिखाते थे दूसरों को, उसमें जो है तरगीब इंफाक, यानी खर्च करने की तरगीब देना, खर्च करने की तरगीब। अब यहाँ पर वो कौन कौन थे, काब इब्ने अशरफ और उसाम जो है ये जम इब्ने कैस, उसामा इब्ने हबीब, नाफे इब्ने अबी नाफे, बहरी बिन अम्र, और हैसी बिन जो है वो अख्तब, और रिफा बिन जैद, ये कुछ नाम है। ये जो है बहुत ही आगे आगे थे। ये आकर साहबा के पास बैठते, अंसार के पास बैठते, आकर जो है उनको कहते कि तुम अपना माल यूं ना उड़ाओ, ये अगर ऐसा उड़ाओगे तो तुम्हारा हाल खस्ता हो जाएगा और तुम जो है बहुत तंगदस्त हो जाओगे, और कुछ तुमको समझ बूझ है या नहीं, इस तरह का जो है जहन साजी करते। बोखला, यानी बिल्कुल जो है वो उनको कुछ समझ में नहीं आना, हक जैसे जिसको कहते हैं कि कुछ समझ में न आने के बाद बिल्कुल बोखला उड़ते हैं, यानी ऐसी हरकत उनकी हो जाती है। बोखला, बोखला उठना यानी बिल्कुल गुस्से में आना, या मतलब जो है चिड़चिड़ापन इनके अंदर पैदा होना, उसको कहते हैं। अब पेज नंबर 337 पर देखें, यहूदी के पांचवें कॉलम के कारिंदों में सरगोशियां होती थी। पांचवा कॉलम क्या है, आगे नीचे आएगा। रसूलम के साथियों पर माल खर्च करने से बाज आ जाओ। कुरान पाक उसके बारे में कहता है, वो लोग कहते हैं कि तुम मत खर्च करो अल्लाह के रसूल के पास जो लोग रहते हैं, यहां तक कि वो मुंतशिर हो जाए। यानी इनका क्या था प्लान, कि हम लोगों को रोकेंगे, अब इनको पैसा नहीं मिलेगा तो ये लोग पूरे के पूरे जो है इस्लाम से फिर जाएंगे, ये प्लान था इनका। पांचवा कॉलम किसको कहते हैं, पांचवा कॉलम से मुराद वो लोग हैं कि जो बड़े बड़े ग्रुपों में घुसकर उसे कमजोर करने वाले, बड़े बड़े ग्रुपों में घुसकर उसको कमजोर करने वाले, और आमतौर पर किसी दुश्मन दुश्मन ग्रुप या कौम के हक में होता है। यानी ऐसा पांचवा कॉलम, यानी या तो ये छुपकर जो है कुछ ना कुछ प्लानिंग, या खुल्लम खुल्ला कुछ प्लानिंग, और इसी तरह या बैरूनी दूसरी ताकतों को लेकर हमला करने का कुछ सिस्टम। ये जो है एक जिसको आज कहते हैं हमारे जमाने में गवर्नमेंट के जासूस कह सकते हैं, यानी इस तरह का जो एक पूरा का पूरा टीम उन्होंने बना रखी थी जो इस तरह का काम कर रहे थे। अब देखें किस तरह के काम कर रहे थे। एक तो जो है वो खर्चा करने से रोकने का सिस्टम बना रहे थे, और दूसरी तरफ कर्जा देकर जो है मुसलमानों को अपने काबू में करने की कोशिशें कर रहे थे। अब किसी न किसी तरह जो है वो इनको अपने अंदर ला कर कुछ न किसी तरह कर कर जो है वो शिकस्त यानी हार देने की कोशिश कर रहे थे। मगर मामला कुछ ऐसा था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने थे, और आपकी गहरी तदाबीर थी, और दुश्मनों को जो है बहुत ही अच्छे अंदाज में शिकस्त दे दी। वो कैसे, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी सहाबा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर जो खास जो चीज थी, वो सबर और उम्दा अखलाक। सबर और अखलाक की मजबूती की वजह से ये किसी मैदान में यहूदियों के सहाबा को और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हार नहीं हुई। बेवकूफाना, अहमकाना, बेवकूफाना। जी। अब फिर उसके बाद देखें नीचे, यहूद की यहूदियों की जासूसी गिरोह। अब तारीख यहां पर जो है खास कर जो बता दिया गया पेज नंबर 37 पर, कि खास कर कोई भी कौम तारीख में देखा गया है वो तरक्की पर आती है तो इखलास की वजह से। अगर इखलास उसमें होता है, पेज नंबर 338, जब इखलास उसके अंदर होता है तो फिर वो जो है चाहे सामने वाले कितना भी उसके साथ मुकाबला करें और किस तरह की भी जो हरकत क्यों ना करें, लेकिन याद रखें कभी इसके सामने टिक नहीं पाएंगे। इसलिए कि सामने मद्दे मुकाबिल जो है वो इखलास वाले हैं। कौन है? इखलास वाले। और इसी तरह पर बताया गया कि खास कर जो है
मुशरिकीन का एक सिस्टम जो था वो पहला सिस्टम था तकलीफ देने का, और ये यहूदियों का एक दूसरा एक सिस्टम था तकलीफ देने का। बहरहाल दोनों की तकलीफें अलग अलग रंग की थी और अलग अलग ढंग की थी, और दोनों का जो है तकलीफ देने का जोर बहुत ज्यादा था। अब यहाँ नीचे पैराग्राफ में यहाँ पर बताया गया कि जैसे इस्लाम को तरक्की होने लगी और एक नई रियासत मजबूत होने लगी, तो अब ये जो है पूरे के पूरे हर जानिब, हर चार जानिब से बेदार दिल और मुतहर्रिक अमल पसंद अफराद को चुन चुन कर अपने साथ ले रही थी। तो ये लोग परेशान हो गए कि अच्छे अच्छे लोग इनके साथ जा रहे हैं और ये लोग मजबूत हो रहे हैं, लिहाजा जो है ये मुखालिफ ताकत हसद और ऐसा से कमतरी में आकर जो है इन्होंने कुछ ना कुछ इनके साथ ऐसा करना है ताकि जो है इनको जो है खत्म करें या कमजोर करें, इसकी साजिशें शुरू कर दी है। इनका दिल का जो है उबाल उबाल यानी हसद की वजह से बहुत ज्यादा ये लोग परेशान थे। और किसी ने अब क्या करते तो भी क्या करते, बस लोगों को भड़काने का काम करते, या लोगों को जो है अपील करते, या लोगों के सामने जाकर कुछ ना कुछ बीच में बात डालकर, मैं इसका खुलासा बता रहा हूं, तो कुछ ना कुछ जो है उनके दिमागों में शक व शुबहात पैदा करने की कोशिश करते। लेकिन इनके पास न कोई मजबूत अखलाक थे, न इनके पास कोई मजबूत तालीम थी, न इनके पास कोई प्रूफ के लिए कोई चीज थी, जिसकी वजह से हार पर इनकी हार हो रही थी यहूदियों की, और जिसकी वजह से बहुत ज्यादा परेशान थे। और उसके मुकाबिल इस्लामी परचम वो दिन ब दिन जो है वो लहरा रहा था, और वो आगे ही बढ़ रहा था, और ये लोग नाकाम हो रहे थे। फिर उसके बाद सबसे बड़ी बात क्या थी कि वो कुछ क्यों नहीं कर सकते थे, पेज नंबर 339, इसलिए कि मुआहदा जो उन्होंने किया था उनके हाथ उसमें बंधे हुए थे। अरे बात सुन में, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज्यादा जो है वो ऐसे बुजदिल हो गए थे कि अब कुछ करना तो उनके लिए बहुत मुश्किल था। और जाहिर सी बात है, बुजदिल क्या करता है, बुजदिल वो कोशिश करता है हसद और कीने की राह से कुछ ना कुछ जो है मतलब एक ऐसा रास्ता तैयार करता है। जुमूद यानी जमना, जक यानी मात देना, हार देना। सुन दिए फिर भाई, जो है वो मात देना, हार देना, ये जो चीज है इसके बारे में जी। जक, जक यानी हरा देना, या जो है मतलब उनको जो है वो गिराना। अब यहां पर देखें कि ये जो है इनका पूरा का पूरा 339 पर, तो इस एतबार से ये लोग पूरे के पूरे इस तरह की कोशिशें कर रहे थे। आगे यहूदियों का क्या क्या मंसूबा क्या क्या है इंशाल्लाह 339 मुनाफिकीन के जलील, तो इसको आगे हम लोग सुनेंगे इंशाल्लाह इसको। तो ये बहुत ही ज्यादा अहम चीजें हैं इनके तकलीफें देने की, और आज भी उनकी साजिशें यहूदियों की यही है। आप लोग इसको और अब के और पिछले हालात को अगर जोड़ेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह का इनका सिस्टम था। इखलास यानी दिल का खास खालिस अल्लाह, और खालिस जो है आखिरत, और खालिस जो है वो अल्लाह अपने जाती मफाद के लिए नहीं करना, बल्कि खालिस अल्लाह को राजी करने के लिए खास करना, और आखिरत के लिए खास करना, इसको कहते हैं इखलास। हिल्फुल फजूल के तो वो तो गुजर गया, आप पीछे उसमें रिकॉर्डिंग में देख लें, या तो फिर मैं आप मुझे 17 पर मैसेज करें, मैं उसको भेज दूंगा हिल्फुल फजूल के बारे में। जी जी। जुमूद यानी जमना, जुमूद कहते हैं जमना। आज इंग्लिश क्लास नहीं होगी, नहीं होगी इंग्लिश क्लास, ठीक है। एक रिक्वेस्ट हमारी सुन लें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान है कि मेहनतें कोशिशें हो रही है, और इसीलिए जो है एक तुबा फाउंडेशन के जानिब से हम लोगों ने जो है एक यूट्यूब चैनल का जो है मतलब हम लोगों ने शुरुआत की है इसी मकसद के लिए, ताकि अच्छी अच्छी खबरें, अच्छे अच्छे मैसेज और दीनी जो है प्रोग्राम सब तक पेश किया जा सके। इसलिए खास कर कर इसके बारे में इंशाल्लाह एक दो तीन दिन के बारे में आपको बता दिया जाएगा। लेकिन जैसे ही आप लोग इसको देखें तो सब लोग जरूर जो है इसको लाइक भी करें और सब्सक्राइब करें, इसलिए कि खास कर कर हम लोग चाह रहे हैं कि इसका कुछ, अब कल भी लिंक भेजी गई थी, लेकिन जितने उसको सब्सक्राइब होना चाहिए था नहीं थे, इसलिए वो लिंक ओपन नहीं हो सकी। आप लोग जब भी कोई ग्रुप में आए तो आप उसको जरा खास कर कर जो है उसके ऊपर तवज्जो दें। अब इंशाल्लाह वो हमारे आफ्ताब सर आपको भेजेंगे ग्रुप में, तो सब अपने एतबार से इतना जरूर कर दें, और खास कर कर अपने रिश्तेदार या अपने जो साथियों को भी कह दें इस मामले में, ताकि जो है अच्छे से ये मजबूत चैनल हो जाए हमारा, हम सबके फायदे के लिए इंशाल्लाह। और एक बात याद रखें, इंशाल्लाह हमेशा
نیت بھی کریں ہم سب مل کر کچھ نہ کچھ ہمارے علاقے میں اچھائی لائیں گے. ایک سے کچھ نہیں ہوتا. سب مل کر کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں انشاءاللہ. کچھ آپ کچھ ہم انشاءاللہ سب مل کر کچھ نہ کچھ بھلائیاں ہمارے علاقے میں لائیں گے انشاءاللہ. جی. ہمارا پورا کا پورا علاقہ جتنا بھی ہے. اچھی بات ہے. یہ نمبر جو ہے گروپ میں ڈالیں. واٹس ایپ گروپ میں ڈالیں. اس میں ایڈ کریں گے انشاءاللہ. جی. دعا پڑھ لیں. سبحان اللہ بحمدی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. فی امان اللہ. جزاک اللہ.